अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत.pk और मैं हूं हिना चौधरी। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर ख़जाना और दीगर कारोबारी शख्सियात मुल्क की मईशत से मुतालिक क्या सोचती हैं? क्या ये अपोजिशन की जानिब से मुल्क की पेश की जाने वाली तस्वीर से कोई मुख्तलिफ रुख है? हम आपको आज की इस वीडियो में तफसील बताते हैं। एक तरफ तो हुकूमत मुखालिफ सियासी जमातें हैं जो कि सिर्फ यही कह रही हैं कि मुल्क डूब रहा है, कुछ बाकी नहीं बचा, जबकि दूसरी जानिब वो माहिरीन और तजर्बाकार कारोबारी लोग हैं जो कि इस हुकूमत की कारकर्दगी को सराह रहे हैं। साबिक वज़ीर ख़जाना डॉक्टर हफीज़ पाशा ने 24 न्यूज़ के प्रोग्राम में मेज़बान नसीम ज़हरा को एक सवाल के जवाब में कहा कि मुल्क में सरमायाकारी और टेक्सटाइल में बेहतरी की वजह स्टेट बैंक के मुख्तलिफ मंसूबे हैं। उन्होंने कहा कि कम शरह सूद भी सरमायाकारी बढ़ने की एक बड़ी वजह है। जब तक शरह सूद दोबारा बढ़ ना जाए, उम्मीद है कि पाकिस्तान में सरमायाकारी इसी तरह देखने को मिलेगी। हफीज़ पाशा, जो कि मौजूदा माशी इक़दामात के नाकिद रहे हैं, उन्होंने कहा कि अगर कोरोना वायरस के बायस पैदा होने वाली गैर यकीनी सूरत हाल पर बात की जाए तो इस दौरान हुकूमत ने जिस तरह परफॉर्मेंस दिखाई वो इसे B+ ग्रेड देंगे। गवर्नमेंट को किस तरीके से ग्रेड करेंगे मैनेजिंग द इकोनॉमी इन द टाइम ऑफ कोविड? ABCD B+। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने कोरोना वायरस के बायस होने वाले लॉकडाउन में जिस तरह एहसास प्रोग्राम लॉन्च किया और उसके तहत 1,70,00,000 लोगों को पैसे पहुंचाए, वो काबिले तारीफ अमल है, क्योंकि इससे कबल आने वाली स्कीमों में 50 लाख अफराद को भी पैसे नहीं मिले थे। हमारी हुकूमत ने दो चीजें बहुत अच्छी की और इस पे हमें फख्र है। एक तो ये कि एहसास प्रोग्राम को आगे लेके गए। उन्होंने कहा कि हुकूमत का शरह सूद को कम करने का फैसला भी बहुत उम्दा था। उसकी वजह से पाकिस्तान में 2,300 अरब रुपए की सरमायाकारी आई है। डॉक्टर हफीज़ पाशा ने कहा कि इस दौरान हुकूमत ने यूटिलिटी बिलों में 3 माह का रिलीफ देकर भी आवाम का बोझ कम कर दिया। उनके अलावा आरिफ हबीब ग्रुप के चेयरमैन ने कहा कि वो आने वाले वक्त में पाकिस्तान में GDP की शरह में 4.5% तक इजाफा देख रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमारी ज़राअत पहले से बहुत बेहतर है, मां सवाए कपास के हमारी सभी फसलें पहले से ज़्यादा पैदावार दे रही हैं। ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन के चेयरमैन का कहना है कि आने वाले दिनों में 60% BMR की मद में सरमायाकारी होगी, जो कि $2.5 बिलियन बनती है। इस सरमायाकारी से 3 से 4 बिलियन डॉलर की बरामदात भी बढ़ेंगी। उन्होंने कहा कि इस साल पिछले 10 साल के मुकाबले में 15.5 से लेकर $16 बिलियन की एक्सपोर्ट होगी। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 15.5 से $16 बिलियन की एक्सपोर्ट होगी। माहिर माशी उमूर डॉक्टर फरूक सलीम का कहना है कि हमारी स्टॉक एक्सचेंज कितनी ही बेहतर क्यों ना हो जाए, मगर हमारा असल मसला महंगाई है। हमारी बरामदात आसमान को ही क्यों ना छू लें, मगर हमारे लोगों का मसला उनकी तनख्वाहों में इजाफा है। आम आदमी तक हुकूमती इक़दामात के समरात अभी पहुंचने में वक्त दरकार है। दूसरी जानिब मारूफ कारोबारी शख्सियत और AKD ग्रुप के चेयरमैन अकील करीम डेडी ने कहा कि महंगाई सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बढ़ी, बल्कि पूरी दुनिया में किरायों में इजाफा हुआ है। अमेरिका जैसे मुल्क में महंगाई की शरह 2% तक पहुंच गई, जिसे महंगाई से पाक करार दिया जाता था। मजीद कहा कि इमरान खान के दौर की इकनॉमिक पॉलिसीज 1998 में मनमोहन सिंह की पॉलिसी से भी बेहतर हैं। यहाँ तक कि अपोजिशन में मौजूद कुछ कारोबारी शख्सियत भी मौजूदा माशी तरक्कियों पर हैरान है। ये कहा कि हुकूमती इक़दामात और बेहतर पॉलिसियों के बायस हमारे यहाँ आवाम की कुव्वत ख़रीद भी बढ़ी है। अगर हमारी कुव्वत ख़रीद बेहतर ना हुई होती तो हमारी 2.5 लाख गाड़ियाँ नहीं बिक सकती थी। उन्होंने कहा कि ज़राअत के शोबे में 2.8% बेहतरी हुई और इमसाल फसलों से काश्त की गई पैदावार भी माजी से ज़्यादा थी। जब मैं लोगों से मिलने गया तो लोग कह रहे थे कि भाई हमारे पास तो इतना बिजनेस आ गया कि हमें समझ नहीं आ रही है कि हम कितना बड़ा एक्सपेंशन करें। तो पाकिस्तान की ग्रोथ के हवाले से कहते हैं 1.5% आएगी। मैं आपको ये गारंटी करता हूँ कि 4.5% से नीचे नहीं जाएगी। में भी बहुत सारे लोग हैं जो हमारे दोस्त हैं, बिजनेसमैन हैं, वो हमारे साथ बैठ के तो बात करते हैं कि यार हमें तो यकीन नहीं आता कि पाकिस्तान में बाइंग पावर इतना काम। हुकूमती पॉलिसीज और माशी मैदान में लाए जाने वाली तब्दीलियों के बायस पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज में भी बड़ी कामयाबी देखी जा रही है। 26 मई को पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 1244 मिलियन शेयर्स का कारोबार हुआ, जो स्टॉक मार्केट की तारीख में एक दिन का सबसे बड़ा कारोबार है। इस दौरान साबिक तमाम रिकॉर्ड्स टूट गए।
یاد رہے کہ بدھ کو اسٹاک مارکیٹ میں کاروباری حجم کی وجہ سے اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کی صورتحال پر وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے کہا کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ایک دن میں تجارتی حجم کا نیا ریکارڈ بن گیا. آج شیئرز کا کاروباری حجم سابق تمام ریکارڈ سے زیادہ ہے. مارکیٹ بہتری کے اشاریوں پر مثبت رد عمل کا مظاہرہ کر رہی ہے، جبکہ کورونا کی تیسری لہر کو کامیابی سے محدود کرنے کی وجہ سے بھی مارکیٹ پر مثبت اثر پڑا ہے. اسی حوالے سے ہم نے ماہر معیشت مزمل اسلم کی بھی رائے لی ہے. ان کا کیا کہنا ہے، آئیے آپ کو وہ سنواتے ہیں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج اس وقت جو ہے تاریخ کی بلندیوں کو چھو رہی ہے اور اپنے پچھلے تمام ریکارڈز کو توڑ رہی ہے. جو ہے صرف ایک دن پہلے جو ہے 160 کروڑ کا جو ہے حصص کا لین دین ہوا اسٹاک مارکیٹ میں، جو پی ٹی آئی نے اپنا ہی ریکارڈ فروری 2021 میں جو ہے 112 کروڑ کا بنایا تھا. اور جب پی ٹی آئی نے 112 کروڑ کا جو فروری میں بنایا تھا وہ جو ہے 10 سال بعد ریکارڈ توڑا تھا. مجھے لگتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے یہ جو 160 کروڑ شیئر کا جو ہے ریکارڈ توڑا ہے، یہ پھر پی ٹی آئی کی حکومت میں ٹوٹے گا. یہ نشاندہی کرتا ہے کہ معیشت میں انویسٹرز کا کانفیڈنس بڑھ رہا ہے. اور یہ انویسٹرز کا کانفیڈنس کیوں بڑھ رہا ہے؟ ایک تو یہ کہ ہمارا شرح نمو جسے جی ڈی پی کہتے ہیں وہ 4% کے قریب آ گیا ہے. اگلے سال کی یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ 5.2% حکومت کہہ رہی ہے، لیکن آزاد جیسے ہمارے جیسے لوگ جو ہیں کہہ رہے ہیں کہ 6 سے 7% بھی ہو سکتی ہے. ساتھ ساتھ حکومت کے پاس بھی جو ہے جسے کہتے ہیں مالی صورتحال جب اس نے ٹیک اوور کیا تھا اس سے بہت بہترین ہو گئی ہے. $23 ارب پہ زر مبادلہ کے ذخائر آ چکے ہوئے ہیں. آپ کا پرائمری سرپلس آ چکا ہوا ہے. پرائمری سرپلس وہ ہوتا ہے کہ جو بجٹ خسارہ سے اگر آپ سود کی قیمت کو، سود کی ادائیگی کو ہٹا دیں تو وہ جو ہے پہلی دفعہ وہ بھی سرپلس میں آ چکا ہوا ہے. ٹیکسز بڑھ رہے ہیں، 4700 ارب اس سال آ رہے ہیں، اور حکومت کوئی بڑی بات نہیں کہ اگلے سال جو ہے 6000 ارب، ویسے تو ٹارگٹ 5700 سے 800 ارب ہوگا، لیکن حکومت 6000 ارب کو بھی توڑ سکتی ہے، جس سے جو ہے حکومت ترقیاتی اخراجات بھی کرے گی تو مزید اکانومی میں چہل پہل ہوگی. یاد رکھیے گا اسٹیٹ بینک نے بھی شرح سود نیچے رکھی ہوئی ہے. اسٹیٹ بینک نے جو ہے 500 ارب روپے ٹیمپریری جو ہے ریلیف فنڈ میں جو ہے بہت ہی کم شرح سود پہ جو ہے پیسہ دیا ہے. تو یہ تمام کے تمام کانفیڈنس جو ہے وہ اب ہم اسٹاک مارکیٹ کی شکل میں دیکھ رہے ہیں. اور یہ صرف اسٹاک مارکیٹ ایک حصہ ہے. اگر آپ مارکیٹس میں بھی جائیں، میری کل ملاقات ہوئی تھی ایک ٹیکسٹائل کے مینوفیکچرر سے، اس نے کہا کہ میری دسمبر تک کی، حالانکہ وہ لوکلی مینوفیکچر کرتا ہے، دسمبر تک کی اس کی جو ہے کہہ رہا ہے کہ آرڈر بکس ہے. تو ایک بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ بہترین کانفیڈنس ہے. اب یہ کہ سوال اٹھتا ہے کہ عام آدمی کو اس کا کتنا فائدہ ہے. تو بہرحال ابھی تو عام آدمی کی زندگی میں اتنا فرق نہیں پڑا، لیکن آنے والے دنوں میں ان کی بھی زندگی جو ہے ہم دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے سالوں میں کافی بہتر ہوگی. حکومت اس بجٹ میں تنخواہیں بڑھانے جا رہی ہے. منیمم ویج کی بھی بات کر رہے ہیں کہ 20,000 ہو جانی چاہیے. تو یہ کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی شکل میں ریلیف ملے گا. ناظرین، اب آپ کے ذہن میں ایک اور سوال بھی آ رہا ہوگا کہ یہ سب باتیں تو ٹھیک ہیں، مگر مہنگائی کب کم ہوگی؟ تو وہ بھی جان لیجئے. مہنگائی اس وقت واقعی میں ہمارا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اگر یہ رہا اس طرح تو پھر اسٹیٹ بینک بھی مجبور ہو جائے گا شرح سود کو بڑھانے کے لیے. ابھی کل ویسے ہی جو ہے اسٹیٹ بینک کی جو ہے مانیٹری پالیسی آ رہی ہے، اس میں انٹرسٹنگ ہوگا دیکھنا کہ آنے والے دنوں میں ان کی شرح سود کی کیا پالیسی رہتی ہے. لیکن اچھی خبر یہ کہ جو پاکستان میں مہنگائی تھی وہ کھانے پینے کی چیزوں سے تھی. جتنی مہنگائی ہونی تھی ہو گئی ہے. اب ہماری الحمدللہ فصل اچھی آ رہی ہے، اور جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے درآمدات بھی نہیں کرنی ہوگی، اور ہماری مقامی فصل جو ہے وہی کافی ہوگی ملک کے لیے. تو اب قیمتوں میں استحکام آ جائے گا. لیکن اب جو مہنگائی کے جو ازالہ ہے وہ صرف ایک ہی چیزوں سے ہو سکتا ہے کہ لوگوں کی، حکومت اور عام جو کاروباری لوگ ہیں اپنے ملازمین کی تنخواہیں بڑھائیں.